दोपहर खाना खाते हुए नूरुल हुदा बाबा जान से कहने लगे, मैं सोच रहा था आज शाम को मुनीर मामू की तरफ चला जाऊं। खैरियत? उन्होंने पूछा। कुछ लीगल मामलात पर मशवरों की ज़रूरत आन पड़ी है, फिर कंपनी के रजिस्ट्रेशन के पेपर्स भी बनवाने हैं। मुनीर मामू वकील हैं, सोचा इनसे ही बात करूं। इनसे ज़्यादा काबिल एतमाद और कौन हो सकता है। ठीक कह रहे हो, बाबा जान ने कहा। नूरुल हुदा मजीद बोले, आजकल इनके घर में शादी की तैयारियां चल रही हैं, तो मेरा ख्याल है वो ऑफिस तो नहीं जा रहे होंगे, घर पे ही बात हो सकेगी। और अरे मलीहा, तुम भी साथ चलो ना। वो ऐसे बोले जैसे बोलते हुए अचानक याद आया हो। मलीहा नवाला चबाना भूलकर इन्हें देखने लगी, जो खुद भी नवाला मुंह में रखकर कुछ सोचते हुए अंदाज में बोल रहे थे। बल्कि एक काम करो, साथ में बैग भी तैयार कर लेना। शादी में 2-4 दिन ही रह गए हैं, सब रिश्तेदार भी आ चुके होंगे। तुम भी कुछ दिन के लिए रह आओ। मलीहा के हलक में नवाला अटक गया। इसने फौरन पानी के गिलास की तरफ हाथ बढ़ाया, मगर नूरुल हुदा अनजान बने अपने ही के ही जा रहे थे। आज मैं तुम्हें छोड़ आऊंगा, वलीमे के अगले दिन मैं तुम्हें लेने आ जाऊंगा, ठीक है? मलीहा ने अब बाबा जान की तरफ देखा, जो इस सारी बातचीत से लाताल्लुक नजर आ रहे थे। नूरुल हुदा खाना खा चुके थे। हाथ साफ करके उठते हुए बोले, शाम को 5 बजे तक बिल्कुल तैयार रहना। ये तो वो भी समझ रही थी कि याद दहानी इसे नहीं बाबा जान को करवाई जा रही है, मगर बाबा जान ने कोई ऐसी बात ही नहीं की, तो वो इत्मीनान से टेबल से उठ के। अब मलीहा के लिए भी खाना खाना मुश्किल हो गया था। फिर जैसे ही बाबा जान खाना ख़त्म करके उठे, वो नूरुल हुदा के कमरे की तरफ भागी। नूरुल हुदा लाइट ऑफ करके सोने के लिए लेट गए थे। मलीहा आंधी तूफान की तरह कमरे में आई और लाइट्स ऑन करके इनके बेड पर चढ़कर बैठ गई। नूरुल हुदा उठकर बैठते हुए बोले, क्या बात है? अभी आप नीचे क्या कह रहे थे? गो कि वो इसकी बात का मतलब समझ गए थे, फिर भी मासूम बनकर बोले, शाम 5 बजे तक तैयार रहना। उन्होंने अपने अल्फाज दोहराए, मगर बाबा जान ने मना किया था। कब? वो अब भी बन रहे थे। वो तो कुछ बोले ही नहीं, खामोशी से खाना खाते रहे। ओफो, मैं अभी की बात नहीं कर रही। कल बाबा जान ने मामू को मना किया था, रात को बताया तो था। उसे उलझे देखकर वो संजीदा हो गए। कल मना किया था, आज तो नहीं। तुम बस जाने की तैयारी करो। मगर बाबा जान को कितना बुरा लगेगा। इनके मना करने के बाद आपको ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी। बुरा क्यों लगेगा भाई? वो हैरत से बोले, कल जब मामू तुम्हें लेने आए तो क्या मैं घर पर था? नहीं। क्या बाबा जान को पता है कि तुमने मुझे इनके आने के बारे में बताया? नहीं। तो फिर इन्हें बुरा क्यों लगेगा, जबकि वो जानते हैं कि मैं कुछ नहीं जानता। मैंने तो यूं ही बातों बातों में एक बात कही थी। इन्हें अगर मना करना होता तो मना कर देते, सिंपल। तो आपने धांधली की है। इनकी चालाकी समझ कर वो हैरत से आंखें फाड़ कर बोली, मुझे नहीं पता था कि लंदन वाले इतने बेईमान होते हैं। मगर ये भी तो देखो कि लंदन वाले बेईमानी में भी किस कदर ईमानदारी से करते हैं। वो डटाई से बोल कर हंसे। क्या खाक ईमानदारी है? शर्म तो नहीं आती झूठ बोलते हुए? सीधे दोजख में जाएंगे। इसकी मलामत का नूरुल हुदा पर कोई असर ही नहीं हुआ। बोले, ठीक है चला जाऊंगा, मगर अब तुम यहाँ से जाओ, मुझे सोना है। रात भी तुमने मेरी नींद बर्बाद की थी। जाने का कहकर वो आराम से लेट गए, मगर मलीहा हिली भी नहीं। इसे अब एक नई परेशानी शुरू हो गई थी। मगर हादी भाई, अगर मैं चली गई तो घर का ख्याल कौन रखेगा, और आप दोनों कैसे रहेंगे? नूरुल हुदा ने सर पर से चादर हटाकर इसे देखा, फिर कोहनी के बल उठते हुए कहा, घर का ख्याल रखने के लिए मुलाजम है, और मैं और बाबा जान बच्चे नहीं हैं जो तुम्हारे बगैर रह नहीं सकेंगे। लेकिन खाना पकाने के लिए भी तो कोई होना चाहिए। बाबा जान को नमक मिर्च अपनी पसंद की ही खानी होती है, और मैं आप भी रात को देर से घर आते हैं। तुम्हारा असिस्टेंट बहादुर है ना? भला वो किस मर्ज की दवा है? मलीहा तप कर बोली, वो किसी मर्ज की दवा नहीं है, बल्कि खुद लाइलाज मर्ज है। तीनों टाइम मुझे इसके सामने खाना रख कर कहना पड़ता है कि बहादुर साहब कुछ खा लीजिए वरना फौत हो जाएंगे। इसने इस तरह से कहा कि नूरुल हुदा हंसने लगा और हंसते हंसते बोले, गुल बानो भी तो है, वो सब संभाल लेगी। और फिर 1 हफ्ते की तो बात है। फिर एकदम रोब से बोले, अब उठो, यहाँ से निकल जाओ। उन्होंने हाथ पकड़कर इसे बेड से उठा दिया, मगर वो घूम कर वापस बैठती कहने लगी, हादी भाई ऐसा करते हैं, आज जाने की बजाय 2 दिन बाद मेहंदी के दिन रहने चली जाऊंगी। फिर वलीमे में तो आप आएंगे ही, तो आपके साथ ही वापस आ जाऊंगी। इसे अब तक जोड़ तोड़ में उलझे देखकर वो गहरा सांस भरते उठ बैठे। तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं और बाबा जान तुम्हारे बगैर रह नहीं पाएंगे? आखिर एक ना एक दिन तुम शादी करके भी तो चली ही जाओगी। एक पल वो इनकी बात पर शर्माई, फिर भी ढीठ बनकर बोली, शादी हो गई तो आप कौन सा कंवारे बैठे रहेंगे, देख लीजिएगा। मेरे जाने के बाद आपकी बेगन आकर मुझे रिप्लेस कर देंगी। बहुत बोलने लगी हो, मगर मजीद मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुन सकता, मुझे सोना है। लेकिन हादी भाई, वो
پھر سے کچھ کہنے لگی تو نور الہدا چادر پھینک کر بستر سے اٹھے اور اسے بازو سے پکڑ باہر کی طرف لے جاتے بولے، تمہارے جتنے بھی لیکن ویکن ہیں، اگر مگر ہیں، ان کا جواب میں شام میں دوں گا، اور اگر تم نے 5 بجے سے پہلے میرے کمرے میں قدم بھی رکھا تو تمہیں ایسی جگہ چھوڑ کر آؤں گا کہ کبھی چاہ کر بھی واپس نہ آ سکو گی۔ اسے کمرے سے باہر چھوڑ کر وہ واپس اندر مڑے تو ملیحہ بھی ہادی بھائی بات سنے کہتی ان کے پیچھے آئی، مگر دروازہ دھاڑ کرتا اس کے منہ پر بند کیا۔ ملیحہ نے مکہ بنا کر دروازے پر مارنے کے لیے اٹھایا، مگر پھر خود ہی ہاتھ گرا کر منہ بناتی کمرے میں آ گئی۔ میں آ کر اس نے اپنا بیگ تیار کیا، پھر شام کے لیے کپڑے نکال کر پریس کیے۔ ٹھیک 5 بجے وہ تیار ہو کر نور الہدا کے کمرے کے دروازے پر دستک دے رہی تھی۔ ان کی آواز پر وہ دروازہ کھول کر اندر آ گئی۔ نور الہدا بلیک ڈریس پینٹ پر بلیک ہی شرٹ پہنے، گلے میں ایک میرون اور دوسری براؤن ڈاٹس والی ٹائی لٹکائے ڈریسنگ کے سامنے کھڑے تھے۔ اسے دیکھ کر بولے، ملیحہ ذرا بتانا تو دونوں میں سے کون سی ٹائی زیادہ سوٹ کرے گی؟ بیگ وہیں سائیڈ میں رکھتے ہوئے وہ ان کی طرف دیکھ کر بولی، آپ ہر بات میں میری رائے لینا ضروری کیوں سمجھتے ہیں؟ انہوں نے دو بدو جواب دیا، اور تم ہر بات میں بحث کرنا ضروری کیوں سمجھتی ہو؟ اس نے سر جھٹکا، پھر 2 قدم آگے آ کر ایک نگاہ ان کے سینے پر ڈالی اور جا کر الماری میں سے کچھ ڈھونڈنے کے بعد ان کی طرف آ گئی۔ پھر ان کے گلے سے دونوں ٹائیاں نکال کر ہاتھ میں پکڑی، گرے کلر کی ٹائی ان کے گلے میں باندھنے لگی۔ غیر ارادی طور پر ہی نور الہدا کی نگاہ اس پر ٹک گئی تھی۔ وہ اس وقت سفید رنگ کے جارجٹ کی شلوار پر شفون کی قمیض پہنے، سفید شفون کا ہی دوپٹہ کندھوں پر پھیلائے کھڑی تھی۔ کانوں میں سفید موتیوں کے اویزے تھے، آنکھوں میں کاجل کی پتلی سی لکیر اور ہونٹوں پر نیچرل شیڈ کی لپسٹک لگا کر بال کمر پر کھلے چھوڑ رکھے تھے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا کہ نور الہدا اسے دیکھتے دیکھتے ایک پل کو سب کچھ فراموش کر بیٹھتے، جیسے ابھی انہیں کچھ ہوش نہیں رہا تھا۔ ٹائی کی ناٹ لگا کر کالر صحیح کرتے ہوئے ملیحہ ان کی طرف دیکھ کر یوں ہی مسکرائی تو نور الہدا فوراً سنبھلے اور مڑ کر آئینے میں ٹائی ٹھیک کرنے لگے، مگر آئینے میں بھی ان کی نگاہ ملیحہ کے عکس پر ہی تھی۔ تم سفید رنگ مت پہنا کرو۔ ان کی آواز پر ملیحہ حیرت سے مڑ کر بولی، کیوں؟ اس رنگ میں تم اتنی پیاری لگتی ہو کہ ڈر لگتا ہے کہیں تمہیں نظر نہ لگ جائے۔ ہادی بھائی، وہ ایسے بولی جیسے کہہ رہی ہو کیا بیکار کی بات کر رہے ہیں، 1 منٹ۔ اسے رکنے کا کہہ کر نور الہدا نے دراز سے کیمرہ نکال کر آنکھوں پر لگا لیا۔ یہ کیا کر رہے ہیں؟ نور الہدا نے کیمرہ نیچے کرتے ہوئے کہا، تصویر کھینچ رہا ہوں، مگر مفت میں نہیں کھینچوں گا، بدلے میں ایک مسکراہٹ ملنی چاہیے۔ اور ملیحہ فوراً ہی مسکرا اٹھی۔ اس کی مسکراہٹ کو ہمیشہ کے لیے قید کر لیا۔ پھر بابا جان کے کمرے کی طرف آ گئے۔ وہ دروازے کی طرف ہی متوجہ تھے۔ نور الہدا سے 1 قدم پیچھے اندر آتی ملیحہ نے انہیں دروازے کی طرف دیکھتے پایا تو گھبرا کر نور الہدا کا ہاتھ تھام لیا۔ نور الہدا نے اس کے ہاتھ کو اپنی مضبوط گرفت میں لے لیا اور ہلکے سے جھٹکے سے اسے اپنے قریب کر لیا، اتنا کہ اس کا شانہ نور الہدا کے بازو کو چھونے لگا تھا۔ یہ ساری کارروائی بڑے ہی غیر محسوس انداز میں ہوئی تھی، پھر بھی بابا جان کی عقابی نگاہوں سے چھپ نہ سکی۔ بیٹی اور بھتیجے کے اس اتحاد کو دیکھ کر ایک انوکھا خیال اچانک ہی ان کے ذہن میں آیا تھا۔ نور الہدا ملیحہ کو ساتھ لیے ان سے 2 قدم کے فاصلے پر رک کر بولے، ہم دونوں بس جا ہی رہے تھے، آپ کو اللہ حافظ کہنے آئے تھے۔ وہ ابھی تک اسی خیال کے زیر اثر تھے، زیر لب مسکرا دیے۔ نور الہدا ان کی معنی خیز مسکراہٹ کا مطلب تو نہ سمجھے، پر اسے ہی غنیمت خیال کرتے ہوئے بولے، اللہ حافظ کہہ کر پلٹ گئے۔ ملیحہ نے بھی جھٹ سے اللہ حافظ بابا جان کہا اور ان کے ساتھ ہو لی۔ نور الہدا کو دھیان بھی نہیں رہا تھا کہ کمرے سے نکلتے وقت بھی ملیحہ کا ہاتھ ان کے ہاتھ میں تھا، اور بابا جان نے باہم تھامے ہوئے ان ہاتھوں کو دیکھتے ہوئے اپنے خیال کو فیصلے میں بدل دیا تھا۔ کار گیٹ پر روک کر نور الہدا نے ملیحہ سے کہا، جاؤ، تو اس نے کہا، آپ اندر نہیں آئیں گے؟ اس وقت مجھے کہیں اور جانا ہے، اندر جاؤں گا تو دیر ہو جائے گی، انہوں نے مجبوری بتا کر کہا۔ ملیحہ حیران نظروں سے ہادی کو دیکھتے ہوئے گیٹ کی طرف چل پڑی۔ 3 منزلہ اس بڑے سے مکان میں ملیحہ کے دونوں ماموؤں کے خاندان آباد تھے۔ بڑے افتخار حسن کی 3 بیٹیاں تھیں، عظمیٰ، صائمہ اور سمیرہ۔ بڑی دونوں شادی شدہ تھیں۔ سمیرہ ملیحہ کی ہم عمر تھی اور اب اس کا نمبر تھا۔ چھوٹے ماموں منیر حسن کے سب سے بڑے بیٹے آفاق تھے، جن کی سمیرہ کے ساتھ شادی ہونی تھی۔ ان سے چھوٹی گوہر شادی شدہ تھی۔ پھر صمد تھا جو ملیحہ اور سمیرہ کا ہی ہم عمر تھا، اور اس سے چھوٹی ارم تھی جس نے ڈور بیل کی آواز پر گیٹ کھولا تھا۔ پھر ملیحہ کو دیکھ کر، ہائے ملیحہ اپی، آپ کہہ کر اس سے لپٹ گئی، پھر فوراً ہی الگ ہو کر اندر سب کو بتانے بھاگ گئی۔
मलिहा ने गेट बंद किया और बैग उठाकर बड़ा सा लॉन पार करके दलान तक पहुंची तो सब घर वाले इसके इस्तकबाल को आ पहुंचे थे। सबसे पहले इसकी नज़र खाला पर पड़ी। अस्सलाम वालेकुम खाला। वो सलाम करती इनके गले लग गई। वालेकुम अस्सलाम बेटी, जीते रहो, अल्लाह उम्र दराज करे। साथ लपटाए वो मलिहा को दुआएं देती बोली, आज सुबह ही पहुंची हूँ, सोच ही रही थी कि जुनेद जाग जाए तो इससे कहूँ मुझे मलिहा से मिला लाए। देखो ज़रा कैसी कबूलियत की घड़ी थी। आमना की आमना क्या बच्ची को दरवाजे पर रोककर खड़ी हो, अंदर तो ले आओ। ये बड़ी ममानी थी। मलिहा ने इन्हें भी सलाम किया। बेटी अंदर आ जाओ। वो सलाम का जवाब देकर इसे साथ लेकर अंदर बड़े से हॉल में ले आई जो सिटिंग रूम के तौर पर इस्तेमाल होता था। वो सोफे पर बैठ चुकी तो ममानी को ख्याल आया, मलिहा क्या अकेली आई हो? नहीं मानी जान, हादी भाई छोड़ गए हैं। नूरुल हुदा, उन्होंने तस्दीक चाही। जी, दरवाजे से क्यों जाने दिया, रोक लेती, इन्हें किसी ज़रूरी काम से जाना था, कह रहे थे फिर आएंगे। नूरुल हुदा भी जवान हो गया होगा, आखिरी बार जब मैंने देखा था तो 17-18 साल का था। खाला ने हवाई तबसरा किया। छोटी मानी बोली, ऐसा वैसा आपा निगाह नहीं ठहरती। फरियाल होती आज तो बेटे का सदका निकालती, आखिर पालने वाली तो वही थी। अल्लाह जन्नत नसीब करे, इसने कभी अपने पराये का फ़र्क नहीं किया। तभी तो नूरुल हुदा ने इसके घर से रिश्ते जोड़ रखे। लंदन से आते ही दूसरे दिन मामू को सलाम करने घर आया था। फिर मलिहा से बोली, भाई साहब कैसे हैं? ठीक हैं। आफाक भाई नज़र नहीं आ रहे, अपने किसी दोस्त की तलाश में निकले हैं। और सुमेरा, इसने मज़ीद पूछा। अपने कमरे में है, जब से माइयों बैठाया है सारा वक्त सोती रहती है, कहती है फारग बैठे और क्या करूं। मैं इसे देखती हूँ। दरवाजे के साथ मौजूद सीढ़ियाँ चढ़ती ऊपर सुमेरा के कमरे में आ गई। सुना था शादी करीब हो तो रातों की नींद उड़ जाती है, पर यहाँ तो दिन में भी ख्वाबे खरगोश के मज़े लिए जा रहे हैं। इसने कहते हुए ज़रा सा चादर को खींचा जिसे बना कर वापस तान लिया गया। गोहर की बच्ची, तुम्हें कहा ना मैं नहीं उठूंगी, जो बकवास करनी है कर लो। अभी शादी हुई भी नहीं और हवास इस कदर मुअत्तल है कि मेरी आवाज़ भी पहचानी नहीं जा रही। शादी के बाद तो शक्ल भी नहीं पहचानोगी। चादर तले ठठकने के आसार नमूदार हुए। फिर एक आंख खोलकर बाहर झांका और मलिहा पर नजर पड़ते ही, ये तुम हो, कहकर चादर फेंकती वो दीवानावार मलिहा से लिपट गई। सुमेरा, बस करो, पसलियां तोड़ोगी। मलिहा ने वो मुश्किल से खुद से अलग किया। वो अलग तो हो गई पर इसे जोर का हाथ मारकर बोली, बदतमीज, जब अब्बू और चाचू तुम्हें लेने गए तब क्यों नहीं आई? अब आ गई हूं ना, वो तानत से बोली। अब भी नहीं आती तो मैं तुम्हें जान से मार देती। इतने में एक बच्चा भागा भागा आया और बोला, खाला मम्मा कह रही हैं आकर चाय पी ले, और बोलकर वापस भाग गया। चलो, मलिहा ने इसे भी साथ उठाया। सिर्फ तुम्हें बुलाया है, मेरे तो बाहर निकलने पर पाबंदी है कि खुदा न खास्ता आफाक साहब की नज़र पड़ गई तो इनके ईमान को शदीद खतरात लाहक हो जाएंगे। वैसे सख्त नाइंसाफ़ी है, इन्हें भी कमरे में बंद कर देना चाहिए। आखिर हम भी साहब ईमान हैं। इसके जले कटे अंदाज पर हंसते हुए मलिहा ने कहा, तुम्हारे ईमान का भी ख्याल है, इसीलिए तो कमरे में बैठाया है। तो क्या फ़ायदा, मैं खिड़की में से इन्हें आते जाते देख लेती हूँ। क्या? मलिहा ने आंखें फाड़कर इसे देखा तो वह ढटाई से हंसने लगी। बहुत बेशर्म हो। फिर उठते हुए बोली, अभी आकर तुम्हें देखती हूँ। चाय के दौरान ही मगरिब का वक्त हो गया। बाकी सभी लोग नमाज पढ़ ही रहे थे तो वो नमाज पढ़कर दलान में बिछे तख्त पर आकर बैठी। दोनों पांव सैंडल से आज़ाद करके ऊपर उठाए वो फुर्सत से बैठ गई। आसमान का रंग गहरा होने लगा था। दूर कहीं कुछ परिंदे अपने आशियानों तक पहुंचने की कोशिश में उड़े जा रहे थे। वो फारग बैठी इन परिंदों को देखती रही। फिर यूं ही भटकती इसकी नज़र तख्त पर कुछ हाथ के फासले पर रखे दुपट्टे पर पड़ी, जिस पर कुछ देर पहले साइमा लेस टांक रही थी। करने को और तो कुछ था नहीं, लेस और दुपट्टा उठाया और टांकने लगी। गेट का दरवाज़ा खोलकर कोई अंदर आया था। मलिहा ने ध्यान नहीं दिया। इतनी सी देर में ही वो समझ गई थी कि यह आमदोरफ्त भी शादी के हंगामों का ही एक हिस्सा है। अंदर आने वाला शाम के धुंधलके में दलान की रोशनी में तख्त पर बैठी सुई धागे उलझी लड़की को देखकर पहले तो आगे बढ़ने लगा, फिर कुछ शक सा हुआ तो इसके चेहरे की तरफ देखा। आप? हैरत भरी इस आवाज़ पर मलिहा समझी तो नहीं मुखातब वो थी। फिर भी सर उठाकर देखा तो चॉकलेट कलर की शलवार कमीज में मलबूस वजदान को देखकर हैरत कुछ इस तरह गालिब आई कि एहसास भी नहीं हुआ और सुई दुपट्टे में से गुजारने की बजाय सीधी हाथ के अंगूठे में घुसा दी। मलिहा को तो अंगूठे में उठती टीसों की तरफ ध्यान भी नहीं गया। वजदान ने इसके अंगूठे से खून के कतरे को उभरते देखा तो सर झटकता इसके पास चला आया।
یا آپ نے کیا کیا؟ وہ اسے ملامت کرتا اس کے سامنے گھٹنا زمین پر ٹکاتا ہوا بیٹھا اور اس کا ہاتھ تھامتے کو ہاتھ بڑھایا تو ملیحہ نے رنٹ کھا کر اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا۔ وجدان نے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، پھر جیب سے رومال نکال کر اس کی طرف بڑھایا۔ اسے تو لے سکتی ہیں۔ ملیحہ نے کچھ ہچکچاہٹ کے بعد رومال لے لیا۔ رومال سے خون صاف کرتے ہوئے اس نے وجدان کو کہتے سنا، آپ نے لائبریری آنا کیوں چھوڑ دیا؟ ملیحہ نے چونک کر اسے دیکھا۔ آپ کو کیسے پتا ہے؟ وہ کچھ بھی بولے بغیر مسکرایا تو ملیحہ نے آنکھیں پھیلا کر اسے دیکھا۔ تو آپ روز وہاں جاتے ہیں؟ میرا مطلب ہے 2 مہینے سے آپ کیسے؟ وہ بے ربط انداز میں بول رہی تھی۔ وجدان کی مسکراہٹ کچھ اور گہری ہو گئی۔ مجھے یقین تو نہیں ہے مگر یہی سچ ہے۔ میں تیرے واسطے عمریں گزار سکتا ہوں۔ یہی نہیں کہ مجھے جیتنے کی خواہش ہے، میں تیرے واسطے خود کو بھی ہار سکتا ہوں۔ ملیحہ دم بخود سی بیٹھی تھی اور وجدان بھی جیسے ان پلوں کے زہر سے نکلنا نہیں چاہتا تھا۔ وجدان! اس ایک پکار نے طلسم کو توڑ دیا۔ وہ دونوں ایک دم سے ہوش میں آ گئے۔ وجدان نے گردن گھما کر آواز کی سمت دیکھا۔ گیٹ سے اندر آتا آفاق اسے دیکھ کر حیران ہوا۔ تم یہاں ہو اور میں تمہیں سارے شہر میں تلاش کر رہا تھا۔ ملیحہ نے آفاق کو دیکھا اور پھر وجدان کو۔ سر شام ایک شخص ملیحہ کے سامنے گھٹنوں کے بل نیاز مندی سے بیٹھا تھا۔ یہ سچویشن کسی حد تک قابل اعتراض تو تھی، اس خیال سے کچھ شرمندہ بھی تھی، مگر وجدان کے چہرے پر اسے کسی قسم کی گھبراہٹ کے آثار نظر نہیں آئے۔ وہ اطمینان سے اٹھ کر آفاق سے گلے ملا جو شکوہ کر رہا تھا۔ کہاں ہوتے ہو یار، نظر ہی نہیں آتے؟ پاپا بھی تمہاری گمشدگی سے کافی ناراض ہیں۔ صبح تو انہوں نے باقاعدہ حکم ہی دے ڈالا کہ تمہیں کہیں سے بھی برآمد کروں۔ کوئی خاص وجہ؟ کسی کیس کے سلسلے میں وہ تم سے مشورہ کرنا چاہتے ہیں۔ وجدان اچھل پڑا۔ ایڈوکیٹ منیر حسن کو مشورے کی ضرورت ہے؟ وہ بھی میرے مشورے کی؟ کچھ ایسا کہو جیسے میں مان بھی لوں۔ سیریسلی یار، پاپا تجھے بہت مانتے ہیں اور جب میں نے ان کی لیگل فرم جوائن کرنے کی بجائے لیگل ایڈوائزر کی جاب کی، تیرے نام سے مجھے تانے بھی سننے پڑتے ہیں۔ چل اندر تو آ۔ آفاق اسے ساتھ لیے اندر چلا گیا۔ ملیحہ جہاں تھی وہیں بیٹھی رہ گئی۔ آفاق نے اسے مکمل طور پر نظر انداز کر دیا تھا، حالانکہ وہ سامنے ہی بیٹھی تھی اور یہ ممکن نہیں تھا کہ آفاق نے اسے نہ دیکھا ہو، مگر جس طرح اس نے ملیحہ کی اندیکھی کی تھی ملیحہ کو بہت عجیب لگا تھا۔ ملیحہ یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ وہاں ہال میں سب ڈھولک کا پروگرام بنائے تمہارے انتظار میں ہیں، اٹھو شاباش۔ سائمہ آ کر اس کے برابر بیٹھتے ہوئے بہت پیار سے بولی، پھر اس کا ہاتھ تھام کر اپنے ساتھ اٹھاتی اندر لے آئی۔ ہال کے ایک جانب بچھے قلین پر ملیحہ کی تمام کزنز اپنی ڈھولک لیے بیٹھی تھی، ساتھ ہی سمیرا کو بھی بٹھا رکھا تھا جو ہاتھ بھر لمبے گھونگھٹ میں تھی، اور پاس ہی صوفے پر وجدان براجمان تھا جو آفاق کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے اپنے بازو سے لگی بیٹھی ارم کی چھوٹی سی پونی کو بار بار کھینچ رہا تھا اور وہ بار بار جھنجھلا جاتی۔ ملیحہ ایک اچھوتی سی نگاہ اس طرف ڈال کر اپنے کزنز میں آ بیٹھی۔ یا اللہ، یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ میں وجدان سے دور جانا چاہتی ہوں اور وہ ایک بار پھر میرے سامنے آ گیا ہے۔ میں نے خود کو اس کی طرف جانے والے راستے پر بڑھنے سے روک لیا تھا، پھر آپ کیوں اسے دوبارہ میرے راستے پر لے آئے ہیں؟ یوں لگتا ہے کہ میں دائرے میں قید ہو گئی ہوں، جس پر راستے پر قدم بڑھاؤں گی اس کے آخری سرے پر وجدان کو ہی کھڑا پاؤں گی۔ ان سطروں کو رقم کر کے اس نے ڈائری بند کر کے احتیاط سے بیگ میں واپس رکھی اور لائٹ آف کر کے ڈبل بیڈ پر جا کر لیٹ گئی جس کے ایک سرے پر سمیرا بے خبر سو رہی تھی۔ ملیحہ نے دوبارہ وجدان کو اپنی طرف متوجہ نہیں پایا، حالانکہ وہ اس کے آس پاس ہی تھا۔ ان 3 دنوں میں ملیحہ کو بنا چاہے ہی اس کے بارے میں بہت کچھ پتہ چل چکا تھا۔ وہ اور آفاق کلاس فیلوز تھے۔ LLB کرنے کے بعد اس نے منیر حسن کا آفس جوائن کر لیا تھا۔ گھر میں اسے گھر کے فرد کی حیثیت حاصل تھی